अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास 8 है, सब्जेक्ट उर्दू, लेसन नंबर 8 गेहूं का दाना। ये कहानी लियो टॉल्स्टॉय ने लिखी है। लियो टॉल्स्टॉय एक रूसी मुसन्निफ, नावल निगार, ड्रामा निगार, मजमून निगार और फ़लसफ़ी थे। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। करीब ही ज़मीन में एक दरार थी। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे मैदान में, तो वहाँ ही एक करीब ज़मीन में एक दरार थी। दरार मतलब क्रैक हुआ था ज़मीन में। बच्चे खेलते खेलते वहाँ पहुँच गए। बच्चे ये जो खेल रहे थे, ये खेलते खेलते वहाँ उस दरार के पास पहुँच गए। क्या देखते हैं कि वहाँ एक अंडा पड़ा हुआ था। ये लोग वहाँ पर देखते हैं कि वहाँ पर उस दरार में एक अंडा पड़ा था। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं है, बल्कि गेहूं का दाना है, क्योंकि उसमें गेहूं के दाने की तरह एक गहरी लकीर थी। जब ये खेलते खेलते वहां पहुंच गए तो इन लोगों ने वहां पर देखा, वो जो वहां पर अंडा देखा इन लोगों ने, लेकिन वो अंडा जब इन्होंने गौर से देखा तो वो अंडा नहीं था, वो गेहूं का दाना था। गेहूं का दाना हुआ गुंदम, मतलब जिसको हम कश्मीरी में कनक कहते हैं, वीट जिसको हम कहते हैं। उन लोगों ने वही देखा। इनको कैसे मालूम हुआ कि वो गेहूं का दाना है, क्योंकि उसमें गेहूं के दाने के जैसे ही गहरी लकीर थी, उसके बीच में एक गहरी लकीर थी। अभी बच्चे बहस कर रहे थे कि एक मुसाफिर वहां पहुंचा। बच्चे अभी इसके बारे में एक दूसरे से बहस कर ही रहे थे कि वहां से एक मुसाफिर पहुंचा। उसने ये देखा, मुसाफिर कहते हैं हम राह चलने वाले को। उस मुसाफिर ने ये देखा कि ये बच्चे इन लोगों के हाथ में गेहूं का दाना है और ये बहस कर रहे हैं। तो मुसाफिर ने क्या किया, मुसाफिर भी ऐसी अजीबोगरीब चीज देखकर हैरान रह गया। जब उसने ये देखा तो वो भी हैरान रह गया, क्योंकि ये बहुत बड़ा था, अंडे के जितना बड़ा था ये गेहूं का दाना, तो वो भी हैरान हो गया। उसने बच्चों को पैसे देकर उसे मोल लिया। उसने जब ये देखा तो उसने उन बच्चों को पैसे दिए और ये खरीद लिया। मोल लिया मतलब हुआ खरीद लिया। मुसाफिर उसे शहर में ले गया। मुसाफिर ने उसे फिर शहर में लिया। वहां पहुंचकर उसने उसे वहां के राजा के हाथ बेच दिया। जब वो शहर में पहुंचा, उसने इस गेहूं के दाने को भी साथ लिया, तो उसने वहां पर ये राजा, उस शहर के राजा के हाथ दिया। उसने उसी को ये दिया। राजा ने फौरन अपने अक्लमंद दरबारियों को बुलाया और ये गेहूं नुमा अंडा दिखाकर कहा, बताए ये क्या है, गेहूं का दाना है या मुर्गी का अंडा। बादशाह ने जब इस गेहूं के दाने को देखा, अंडे नुमा गेहूं के दाने को देखा, तो उसने फौरन ही अपने अक्लमंद दरबारियों को, मतलब अपने अक्लमंद लोग जो है वहां पर उसके दरबार में, उनको बुलाया। बोला कि बताइए कि ये गेहूं का दाना है या मुर्गी का अंडा। क्या ये गेहूं का दाना है या फिर ये मुर्गी का अंडा है। तमाम दरबारियों ने उसे गौर से देखा। किसी की समझ में कुछ न आया। चनाचे गेहूं का दाना पास ही एक खिड़की में रख दिया गया। सारे दरबारी, जो अक्लमंद दरबारी थे, वो इसको गौर से देखने लगे। उनको कुछ भी समझ में नहीं आया। उन लोगों ने इस गेहूं के दाने को खिड़की के पास ही रखा था। जरा सी देर में एक चील आई और उसने उसमें छेद कर दिया। फिर थोड़ी देर में एक चील वहां से आई, उसने उस गेहूं के दाने को, अंडे नुमा गेहूं के दाने में छेद कर दिया। छेद मतलब होल कर दिया। दरबारियों ने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो सचमुच गेहूं का दाना था। जब दरबारियों ने देखा कि इस चील ने छेद कर दिया, तो उन लोगों ने गौर से देखा और उनको मालूम हुआ कि ये सच में गेहूं का दाना है। ये देखकर सब लोग हैरान रह गए, ये कैसा गेहूं का दाना है। जब सब लोगों ने देखा कि ये इतना बड़ा गेहूं का दाना है, अंडे नुमा गेहूं का दाना है, तो सब लोग हैरान हो गए कि ये कैसा गेहूं का दाना है, इतना बड़ा कैसे। राजा ने कहा, मालूम करना चाहिए कि इतना बड़ा गेहूं कहाँ पैदा होता है।
راجا نے ان درباریوں سے، ان لوگوں سے کہا کہ ہمیں یہ پتہ کرنا چاہیے کہ اتنا بڑا گیہوں کہاں پیدا ہوتا ہے، کہاں اگتا ہے۔ کسی بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کرو۔ پھر بادشاہ نے ان کو بولا ہمیں یہ معلوم کرنا چاہیے کہ یہ کہاں پیدا ہوتا ہے، کسی بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کرو۔ کوئی جو بوڑھا کسان ہوگا اسی کو بلاؤ، کیا پتہ اسی کو معلوم ہو کہ یہ کب اگتے تھے۔ سپاہیوں نے ایک بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کیا۔ سپاہی جو اس کے بادشاہ کے سپاہی تھے، انہوں نے ایک بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کیا۔ وہ 2 لاٹھیوں کے سہارے چلتا تھا۔ وہ جس بوڑھے کسان کو ان سپاہیوں نے دربار میں حاضر کیا، وہ 2 لاٹھیوں کے سہارے چلتا تھا۔ اس کے بال سفید تھے، اس کے جو بال تھے وہ پورے سفید تھے۔ اس کے منہ میں ایک دانت بھی نہ تھا اور اس کو بہت کم سنائی دیتا تھا۔ وہ جو بوڑھا کسان تھا اس کے منہ میں دانت ہی نہیں تھے، اس کے منہ میں ایک بھی دانت نہیں تھا اور وہ بہت کم سنائی دیتا تھا۔ وہ سنتا نہیں تھا اچھے سے، بہت کم سنتا تھا۔ راجا نے گیہوں کا دانہ اس کے ہاتھ میں رکھا۔ راجا نے اس کو دیا، یہ گیہوں کا دانہ رکھا اس کے ہاتھ میں۔ بوڑھے نے اسے الٹ پلٹ کر دیکھا اور انگلیوں سے چھو کر اندازہ لگایا کہ یہ کیا چیز ہے۔ جب بوڑھے نے وہ گیہوں کا دانہ پکڑ لیا تو اس نے اس کو الٹ پلٹ کیا، انگلیوں سے دیکھا، اچھے سے دیکھا کہ یہ کیا چیز ہے۔ تھوڑی دیر تو وہ چپ رہا، پھر بولا سرکار، میں نے کبھی ایسا گیہوں نہ بویا ہے اور نہ دیکھا ہے، لیکن میرے والد شاید اس گیہوں کے بارے میں کچھ بتا سکیں۔ تھوڑی دیر جب اس نے اس کو دیکھا، اس گیہوں کے دانے کو اچھے سے الٹ پلٹ کر، تو پھر اس نے بولا، تھوڑی دیر تو یہ چپ ہی رہا، لیکن پھر اس نے بولا راجا سے کہ میرے سرکار، میں نے کبھی ایسا گیہوں نہ ہی تو بویا ہے، نہ ہی تو میں نے ایسا گیہوں کبھی دیکھا ہے، نہ کھایا ہے، نہ بویا ہے، لیکن شاید میرے والد اس گیہوں کے بارے میں کچھ بتا سکیں۔ اس پر راجا نے حکم دیا کہ اس کسان کے باپ کو دربار میں حاضر کیا جائے۔ جب راجا نے یہ سنا تو اس نے بولا کہ اس کسان کا، یہ جو بوڑھا کسان تھا، اس کے باپ کو بھی دربار میں حاضر کیا جائے۔ یہ کسان بہت ہی بوڑھا تھا، وہ ایک لاٹھی کے سہارے چلتا تھا اور اس کی ایک آنکھ بھی ابھی کام کرتی تھی۔ راجا نے گیہوں کا دانہ اس کے ہاتھ پر رکھا اور پوچھا، بڑے میاں، کیا آپ نے اتنا بڑا گیہوں دیکھا ہے؟ جب سپاہیوں نے اس بوڑھے کسان کے باپ کو لایا تو وہ اتنا بوڑھا نہیں تھا، وہ بھی بوڑھا تھا لیکن اتنا نہیں تھا، وہ ایک ہی لاٹھی کے سہارے چلتا تھا۔ حالانکہ اس کا بیٹا جو ہے وہ 2 لاٹھیوں کے سہارے چلتا تھا، لیکن اس کا یہ جو باپ ہے وہ ایک ہی لاٹھی کے سہارے چلتا تھا اور اس کی ایک آنکھ کام کرتی تھی۔ راجا نے یہ گیہوں کا دانہ جب اس کو دیا، پھر بولا، بڑے میاں، کیا آپ مجھے اس گیہوں کے دانے کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں؟ یہ اتنا بڑا گیہوں کیا آپ نے دیکھا ہے؟ یہ بوڑھا کسان بھی کچھ بہرا تھا لیکن اپنے لڑکے جیسا نہ تھا۔ یہ کسان بھی بہرا تھا لیکن اس کا بیٹا جو ہے اس کے جیسا نہیں تھا، اس سے تھوڑا کم ہی بہرا تھا، وہ زیادہ بہرا تھا تو یہ کم ہی بہرا تھا۔ اس نے کہا، سرکار، میں نے آج تک کبھی اتنا بڑا گیہوں نہ بویا ہے، نہ دیکھا ہے اور کبھی مول بھی نہیں لیا، کیونکہ ہمارے زمانے میں مول لینے کا رواج نہ تھا۔ جب اس بوڑھے آدمی نے بھی اس بوڑھے کسان کے باپ نے یہ گیہوں کا دانہ پکڑا ہاتھ میں تو اس نے بولا اس راجا سے کہ میں نے آج تک کبھی اتنا بڑا گیہوں نہ ہی تو میں نے بویا ہے کبھی، نہ کبھی دیکھا ہے، نہ کھایا ہے، اور نہ ہی کبھی میں نے یہ خرید لیا ہے، کیونکہ ہمارے زمانے میں خرید لینے کا رواج نہیں تھا۔ ہم اپنے کھیتوں میں اتنا اگاتے تھے کہ مول لینے کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا۔ اس بوڑھے کسان کے باپ نے بولا راجا سے کہ ہم اپنے زمانے میں اپنے کھیتوں میں اتنا اگاتے تھے، اتنا یہ جو گیہوں ہو یا کچھ اور چیز ہو ہم اگاتے تھے کہ ہمیں مول لینے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ ان دنوں روپیہ پیسہ بھی نہ تھا،
उन दिनों रुपया पैसे भी नहीं थे। हमारा गेहूं आज के गेहूं से बड़ा न था। हमारा गेहूं जो था उस टाइम का, वो आज के ज़माने से बड़ा नहीं था। मैंने अपने वालिद की ज़ुबानी इतने बड़े गेहूं का जिक्र तो सुना है, लेकिन ये जो इस बूढ़े किसान का बाप था, उसने राजा से बोला कि मैंने अपने बाप के ये जो मेरा बाप है वो बोलता था इस इतने बड़े गेहूं के बारे में उससे सुना है। उनके ज़माने में ऐसा गेहूं होता था, मेरे बाप के ज़माने में ऐसा गेहूं होता था। ये कौन बोलता है? ये बोलता है पहला जो बूढ़ा किसान था, उसका बाप जो है वो बोलता है कि मेरे बाप के ज़माने में ऐसा गेहूं होता था। आप उनसे दरियाफ्त कर लें, आप उनसे दरियाफ्त हुआ मालूम करना। ये बूढ़ा बोलता है इसको कि आप मेरे वालिद से दरियाफ्त करें, उससे मालूम करें। अब उस बूढ़े किसान को भी हाजिर किया गया। अब सिपाहियों ने उस बूढ़े किसान को भी हाजिर किया। किस बूढ़े किसान को? जो पहला बूढ़ा किसान था उसका बाप जो था, उसका बाप मतलब कि पहले बूढ़े किसान का दादा, उसको भी हाजिर किया। वो दरबार में जवान की तरह बगैर किसी सहारे के चलता हुआ आया। वो दरबार में किसी के सहारे नहीं आया, वो जवान की तरह चलते हुए आया। हाँ, जबकि उसके ये जो पोता था और बेटा था, पोता आया 2 लाठियों के सहारे और बेटा आया 1 ही लाठी के सहारे। लेकिन ये बूढ़ा था, ये किसी लाठी के सहारे नहीं आया, ये जवान की तरह आया। उसके हाथ पाँव मजबूत थे, उसके हाथ पाँव जो थे, हाथ पैर वो मजबूत थे। उसकी आंखों में चमक थी, उसकी आंखों में चमक थी और वो बहरा भी न था। उसकी आंखें अच्छे से चलती थी, वो चमक रही थी और वो बहरा भी नहीं था। उसका बेटा जो है वो बहरा था और उसका पोता जो था वो भी बहरा था। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ में दिया। राजा ने गेहूं का दाना जो है वो उसके हाथ में दिया। उसने जैसे ही इस गेहूं को हाथ में लिया तो मारे खुशी के उछल पड़ा और बोला, ये तो मेरे ज़माने का गेहूं है। जब राजा ने उसके हाथ में ये गेहूं का दाना दिया तो जो ही उसने ये गेहूं का दाना हाथ में पकड़ा तो वो खुशी से उछलने लगा। वो बहुत खुश हुआ और बोलने लगा कि ये तो मेरे ज़माने का गेहूं है, ये मेरे ज़माने का गेहूं है। राजा ने पूछा, बड़े दादा, क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा गेहूं कब और कहाँ पैदा होता था? राजा साहब ने उस बूढ़े दादा को बोला कि बड़े दादा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ऐसा गेहूं कब और कहाँ उगाते थे, कब पैदा होता था और कहाँ पैदा होता था? किसान बोला, वो जो बूढ़ा आदमी था, दादा जो था, वो बोला, महाराज, मेरे ज़माने में ऐसा गेहूं हर जगह मिलता था और बोया जाता था। मैंने अपनी जवानी में ऐसा गेहूं बोया भी है और खाया भी है। ये जो किसान है ये बोलने लगा कि महाराज, ऐसा गेहूं जो है वो मेरे ज़माने में उगाया जाता था और हर जगह पर उगाया जाता था, ये हर जगह पर मिलता था और मैंने ये गेहूं अपनी जवानी में बोया भी है और खाया भी है। राजा ने पूछा, बड़े दादा, क्या ऐसा गेहूं बाजार में बिकता था? राजा ने उस बड़े दादा से बोला कि बड़े दादा, क्या ऐसा गेहूं, इतना बड़ा गेहूं बाजार में बिकता था? किसान ने जवाब दिया, सरकार, हमारे ज़माने में कोई भी अनाज बेचने का गुनाह न करता था। इस बड़े दादा ने बोला कि हमारे ज़माने में बेचने का, अपना ये जो अनाज होता था वो बेचने का गुनाह कोई नहीं करता था। हम में से कोई भी पैसे का नाम न जानता था। हमें पता भी नहीं था कि पैसा क्या होता है। हम में से कोई नहीं जानता था पैसे का नाम क्या है, पैसा क्या है। हर एक के पास अपनी ज़रूरत के मुताबिक गेहूं होता था। हर एक के पास अपनी ज़रूरत के मुताबिक गेहूं होता था। जिसको जितना ज़रूरत होता था उसको उतना ही होता था, उसके पास उतना ही होता था। ये सुनकर राजा ने फिर पूछा, बड़े मियाँ, ये बताइए कि ऐसा गेहूं आप किस ज़मीन में बोते थे और आपके खेत कहाँ थे? जब राजा ने ये सुना कि हमारे इस बड़े दादा का ये जवाब कि हमारे पास
ہمیں پیسے پتہ نہیں تھے کہ ہم اتنا ہی اناج بوتے تھے جتنا ہمیں ضرورت ہوتا تھا۔ تو راجا نے بولا کہ بڑے میاں، آپ اتنا بڑا گیہوں کس زمین میں بوتے تھے اور آپ کے کھیت کہاں تھے؟ اس پر بوڑھے دادا نے کہا، ہمارے کھیت اتنے بڑے تھے جتنی خدا کی زمین۔ جب بوڑھے دادا نے یہ سنا کہ راجا نے کہا آپ یہ کہاں بوتے تھے اور آپ کی زمین کہاں تھی، تو بوڑھے نے کہا ہمارے کھیت اتنے بڑے تھے جتنی خدا کی زمین تھی۔ مطلب کہ ہم جہاں چاہتے تھے وہاں بو سکتے تھے۔ ہمارا یہ نہیں تھا کہ وہ میری زمین ہے، وہ میری زمین ہے، یہ نہیں تھا۔ ہم جہاں چاہتے تھے وہاں بو سکتے تھے۔ جہاں جہاں میں ہل جوتتا تھا وہ میرا کھیت تھا۔ پھر یہ بوڑھا بولتا ہے اس کو، راجا کو، کہ جہاں میں ہل جوتتا تھا وہی میرا کھیت ہوتا تھا۔ اس زمانے میں کوئی نہ کہتا تھا، اس زمانے میں کوئی بھی نہیں کہتا تھا کہ یہ زمین میری ہے، تم نے اس پہ کیوں بویا ہے، یہ زمین میری ہے، تم نے اس پہ ہل کیوں چلایا ہے، کوئی نہیں بولتا تھا۔ انسان اپنے ہاتھوں سے کام کیے بغیر کسی چیز کو اپنا نہیں کہتا تھا۔ اس زمانے میں انسان جب تک نہ کسی چیز پر اپنے ہاتھوں سے کام نہ کرے تب تک وہ اس چیز کو اپنا نہیں کہتا تھا، مطلب اپنی محنت سے جو کماتا تھا اسی کو اپنا کہتا تھا۔ راجا نے کچھ سوچا اور پھر کہا، بڑے دادا، مگر ہم اس زمانے میں اتنا بڑا گیہوں کیوں نہیں پیدا کر سکتے؟ راجا نے کچھ دیر سوچا، پھر بولا اس سے کہ ہم اب اس زمانے میں اتنا بڑا گیہوں کیوں نہیں بو سکتے، اتنا بڑا گیہوں کیوں نہیں ہم اگا سکتے اس زمانے میں؟ دوسرے یہ کہ آپ کا پوتا تو 2 لاٹھیوں کا سہارا لیتا ہوا آیا، بغیر کسی سہارے کے چلتے ہیں اور آپ کی صحت اتنی اچھی ہے۔ یہ راجا حیران ہو گیا تھا کہ اس کا پوتا جو ہے وہ 2 لاٹھیوں کے سہارے آیا تھا اس دربار میں، اور وہ بوڑھا تھا، لیکن یہ جو ہے یہ دادا، یہ بوڑھا نہیں ہے، یہ ایک ہی لاٹھی کے سہارے آیا اور بغیر کسی سہارے کے اس دربار میں آیا، اور یہ بہت صحت مند ہے۔ یہ سوال اس نے اس بڑے دادا کو پوچھا کہ آپ کا پوتا آپ سے اتنا کمزور کیوں ہے، وہ 2 لاٹھیوں کے سہارے کیوں آیا اور آپ اتنے صحت مند کیوں ہو، آپ ایک ہی لاٹھی کے سہارے کیوں آئے؟ بوڑھا کسان بولا، سرکار، اتنا بڑا گیہوں اب نہیں اگتا، وجہ یہ ہے کہ آج کا انسان اپنی کمائی پر مطمئن نہیں بلکہ اپنے پڑوسی کی دولت کی طرف للچائی ہوئی نظر سے دیکھتا ہے۔ پھر بوڑھے کسان نے بولا اس راجا کے اس پہلے سوال کو کہ آج کل اتنا بڑا گیہوں اس لیے نہیں اگتا ہے، وجہ یہ ہے کہ آج کا انسان جو ہے وہ اپنی نہیں ہے، مطمئن مطلب ہوا اعتماد نہیں رکھتا ہے، اپنی کمائی پہ اطمینان نہیں رکھتا ہے، بلکہ اپنے پڑوسی کی دولت کی طرف للچائی ہوئی نظر سے دیکھتا ہے۔ مطلب کہ وہ سوچتا ہے کہ میرے پاس اتنا نہیں ہے، اگر اس کے پڑوسی کے پاس دولت ہے تو وہ اس کی طرف للچائی ہوئی نظر سے دیکھتا ہے۔ اس وقت ہر انسان خدا پر ایمان رکھتا تھا اور اپنی محنت پر بھروسہ کرتا تھا، اسی لیے اس کا بویا ہوا گیہوں اتنا بڑا تھا اور اس کی صحت بھی اچھی تھی۔ دوسرے سوال کا جواب یہ دیا کہ اس وقت کا ہر ایک انسان جو تھا وہ خدا پر ایمان رکھتا تھا، وہ پڑوسی کی دولت کی طرف للچائی ہوئی نظر سے نہیں دیکھتا تھا، وہ اپنی محنت پر بھروسہ رکھتا تھا، اس لیے اس کا یہ بویا ہوا گیہوں جو ہوتا تھا وہ اتنا بڑا ہوتا تھا اور اس کی صحت بھی اچھی ہوتی تھی۔